अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम साथी, तमाम अहबाब, तमाम दोस्त खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने आसान तरकीब सीखी कोर्स का सबक 4 पढ़ चुके हैं। आज हम इंशाल्लाह सबक नंबर 5 पढ़ेंगे। तो भाई अगर ये आप वीडियो हमारे YouTube पर देख रहे हैं तो आपको गुजारिश है कि आप बराए मेहरबानी इस कोर्स में शामिल हो जाएं। भाई फ़ायदा आपको ये होगा कि हम इस कोर्स में मश्क कराते हैं। अगर वो आप मश्क करेंगे तो जो हम कवायद पढ़ेंगे वो कवायद आपको याद हो जाएंगे। तो चलो भाई, आज की जो हमारी इबारत है ये है वस्सलातु अला सय्यिदिल अंबियाई मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अला आलिहिल मुज्तबा। ये हमारी इबारत है। हम आज इसकी तरकीब पढ़ेंगे और तरकीब से पहले हम चंद कवायद देखेंगे कि इन इबारतों पर कौन कौन से कवायद हमारे जारी होंगे। जितने भी हमने कवायद पहले पढ़े हैं और वो कवायद इसमें जारी हो रहे हैं तो वो हम दोबारा से कायदे बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे। भाई अगर आपने हमारे पहले 4 लेक्चर नहीं देखे हैं तो भाई बराए मेहरबानी आप पहले हमारे 4 दर्स सुने, उसके बाद अगर आप इस तरह हमारे दर्स सुनते जाएंगे तो आपको बड़ा फ़ायदा होगा। तो चलो पहले चलते हैं, कवायद देखते हैं, कवायद के बाद फिर हम इस इबारत की तरकीब करेंगे। सबसे पहले हम ये कुछ ज़ाब्ते हैं, कायदे पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हम इसकी तरकीब करेंगे। ज़ाब्ता: अस्सलातु ज़कातु हयातु मिशकातु रिबा। ये तकरीबन 5 कलिमात ऐसे हैं जिनमें वाव लिखी जाती है और आपको नज़र भी आएगी, लिखी भी जाती है मगर पढ़ी नहीं जाती, इसलिए कि वाव को अलिफ से तब्दील कर देते हैं। और ये 5 ऐसे लफ्ज़ में वाव तो लाजमी होगी, हम चाहे भले इसको ना भी पढ़ें लेकिन वाव लिखी लाजमी जाएगी। आगे चले, अला सय्यिदिल अंबिया। इस पर कायदा है कि हर जार, यहाँ पर लिखने में गलती होगी, यहाँ लिख दिया हर चार नहीं बल्कि ये जार है। हर जार मजरूर को ज़र्फ़ कहते हैं। भाई जितने भी जार मजरूर को क्या कहते हैं? ज़र्फ़ कहते हैं। ज़र्फ़ हकीकी हम इसको नहीं कह सकते, हम इसको ज़र्फ़ मजाजी बोल सकते हैं। हर जार मजरूर को ज़र्फ़ कहते हैं और ज़र्फ़ कमज़ोर चीज़ है। भाई ज़र्फ़ का मतलब है कमज़ोर चीज़, जिसको किसी का सहारे की ज़रूरत होती है और जिस चीज़ को सहारा पड़ता है या जिस चीज़ पर ये सहारा बनते हैं उसको मुतअल्लक़, लाम की फतह के साथ मुतअल्लक़ कहते हैं। और ये खुद यानी ज़र्फ़ जो इनको कहते हैं मुतअल्लिक़ कहते हैं। लिहाजा हर ज़र्फ़ के लिए मुतअल्लक़ का होना ज़रूरी है, वो चाहे वो इबारत में मौजूद होगा या इबारत से महज़ूफ़ होगा। आगे चले भाई, यानी जहाँ भी हर्फ जार आएगा, मजरूर आएगा तो उसके लिए एक मुतअल्लक़ का होना लाजमी है। फिर कभी वो महज़ूफ़ भी होता है, कभी इबारत में मौजूद भी होता है। आगे चले, आगे ये सैयद लफ्ज़ इबारत में इस्तेमाल हुआ है तो इस पर ये एक ज़ाब्ता है कि सैयदुन ये असल में था सैवेदुन था, बरवदन फ़अलुन। ये सिगा सिफत मुशब्बह का है, फिर या और वाव जमा हो गए। भाई ये आपने पढ़ा होगा सर्फ में कायदा है कुवैल वाला कायदा, कुवैलुन वाला कानून। तो इस कानून के तहत ये जो वाव और या जमा हो गए ना, तो वाव की कसरा पीछे चली गई, वाव को या से या बदल दिया तो फिर उनको वाव को या किया, या को या में इदगाम कर दिया तो ये बन गया फिर सय्यदुन। आगे चले, ज़ाब्ता: मुज़ाफ़ इले मारफा हो तो उससे मुज़ाफ़ भी मारफा हो जाता है। भाई आपने इब्तिदाई नहवी की कुतुब में पढ़ा हुआ कि मारफा की 7 किस्में हैं। जो 7 वाली किस्म ये है कि ऐसा नकरा जो मुज़ाफ़ हो मारफा की तरफ, यानी मुज़ाफ़ इले अगर मारफा होगा तो ऑटोमेटिकली तो अज़ खुद वो जो मुज़ाफ़ नकरा है ना वो भी मारफा हो जाएगा। जैसे मिसाल दूँ आपको, मिसाल गुलाम ज़ैद। देखिए गुलाम कौन सा गुलाम है? ये नकरा है, ये आम बात है। जब गुलाम ज़ैद का कहा तो हमने ये गुलाम खास बन गया, यानी सिर्फ ज़ैद का गुलाम, तो लिहाजा ये गुलाम भी मारफा बन जाएगा। आगे चले, ये मशहूर कायदा है और ये कसीर इस्तेमाल होता है। तो भाई ये कायदा आप लिख भी लें और याद भी करें। कायदा ये है, ज़ाब्ता ये है कि अलकाब के बाद यानी जो लक़ब होते हैं, लक़ब के बाद अगर अलम आ जाए, बात एक ही शख्स की हो रही है, पहले उसका लक़ब है बाद में अलम आ गया, अलम आ जाए तो 2 तरकीब जायज़ होती हैं। भाई 2 तरकीब हमारी जायज़ होती हैं। पहली तरकीब अलम लक़ब से बदल, यानी अलम को बनाएंगे हम मुबदल मिन्हु, लक़ब को बनाएंगे बदलुल कुल। दूसरी तरकीब ये है कि अलम वो लक़ब से अतफ़ बनेगा, अतफ़ बयान बनेगा। ठीक है भाई, ये तरकीब करेंगे तो आपको बात समझ में वहाँ पर आ जाएगी। आगे चले,
بدل کی پہچان بھائی، بدل کیا ہوتا ہے؟ بدل کی پہچان اگر ترجمے کی بات کریں تو اردو ترجمے میں لفظ یعنی آتا ہے بھائی. ہم جہاں بھی ترجمے میں آپ دیکھیں نا، ترجمہ ہو، حدیث ہو، قرآن ہو، جہاں بھی اگر ترجمے میں لفظ یعنی آئے نا، سمجھنا کہ یہاں پر بدل اور مبدل منہ کی بات چل رہی ہے. آگے چلیں بھائی. ضابطہ موصوف صفت کی پہچان بھائی. اگر لفظی معنی کیا جائے تو لفظ ایسا، ایسے، ایسے آتا ہے. یعنی لفظ ایسا ہوگا، ایسی ہوگا، ایسا جہاں بھی آئے لفظی معنی میں تو یہ یہاں پر موصوف صفت ہوگی. اور اگر بامحارہ معنی کیا جائے تو معنی میں لفظ جو آئے گا، لفظ جو آئے گا. آگے چلے بھائی. قولہ وعلی آلہ کے اوپر قاعدہ ہے کہ لفظ آل کی جو معنی ہے نا، اہل و عیال، اہل و عیال، پیروکار، دوست، یہ تین ہی معنی لفظ آل کی ہے. ضابطہ آل یہ اس میں جمع ہے بھائی. لفظ آل جو یہ اس میں جمع ہے اور اس میں جمع کی صفت واحد لانا جائز ہے بھائی. لہذا المجتبی اس کی صفت ہونا بالکل درست ہے. یعنی لفظ آل یہ تو اس میں جمع ہے. دیکھیں نا، یہاں اعتراض ہوگا کہ بھائی آپ نے المجتبی کو آل کس طرح صفت بنائی، کیونکہ آل تو اس میں جمع ہے. لیکن نہیں بھائی، یہ اصول ہے کہ آل اس میں جمع ہے، اس کی جو صفت وہ واحد لانا جائز ہے. تو آج کے جو اس عبارت میں قاعدے تھے وہ قاعدے ہمارے ہو گئے مکمل. اب ہم اس عبارت کی کریں گے ترکیب. واو حرف عطف الصلاۃ. دیکھیں بھائی، ہم نے قاعدہ پڑھا تھا کہ ابتدائی کلام میں اس میں معرفہ آ جائے تو ترکیب میں وہ بنتا ہے مبتدا. تو یہاں الصلاۃ یہ معرفہ ہے. کیوں معرفہ ہے؟ الف لام کی وجہ سے یہ الصلاۃ معرفہ بن گیا. ٹھیک ہے، تو الصلاۃ یہ معرفہ ہوگا، یہ معرفہ بنا تو یہ بنے گا مبتدا. ہم نے پہلے پڑھا اگر مبتدا ہوگا تو اس کی بھائی خبر تلاش کرنی ہوتی ہے. تو چلو آگے چلتے ہیں. الصلاۃ یہ مبتدا بن گیا. اعلی حرف جار سید الانبیاء. دیکھیں نا، ہم نے پڑھا ہے کہ دو اسم، پہلا نکرہ دوسرا معرفہ. پہلا نکرہ ہو، یہاں پر سید یہ نکرہ ہے، الانبیاء یہ معرفہ ہے. تو نکرہ مضاف، انبیاء مضاف الیہ بنے گا. تو سیدی مضاف، انبیاء مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر بھائی یہ بنیں گے کیا؟ یہ بنے گے ہمارا مبدل منہ. آپ کو قاعدہ تو بھائی یاد ہے نا. دیکھیں نا، یہ سید الانبیاء یہ ہمارے نبی کا لقب ہے. آگے محمد نبی سے کا نام آ رہا ہے. ہم نے پڑھا ہے کہ شروعات میں ابتدا میں لقب ہو، بعد میں کسی کا علم ہو تو لقب وہ بنتا ہے مبدل منہ، اور جو آگے نام ہوگا وہ بنے گا اس کے بدل. یہاں دیکھیں نا، سید الانبیاء یہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لقب ہے، اور محمد یہ نبی سے کا نام ہے. تو سید الانبیاء یہ مرکب اضافی ہو کر یہ بنیں گے مبدل منہ. محمدی للمصطفیٰ، محمد یہ علم ہے، یہ موصوف. المصطفیٰ یہ صیغہ واحد مذکر، اس میں مفعول، اس میں ہو ضمیر نائب فاعل. پھر اسم مفعول اپنے نائب فاعل سے مل کر یہ بنے گا صفت محمد کی. محمد موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ بنے گا پھر بدل سید الانبیاء کے لیے. پھر یہ سید الانبیاء مبدل منہ اور بدل مل کر بھائی یہ بنیں گے مجرور جار کے لیے. جار مجرور یہ مل کر بنیں گے معطوف علیہ. آگے چلے، آگے واو حرف عطف اعلی آلہ مجتبی. اعلی حرف جار، آلہ مضاف مل کر یہ بنیں گے بھائی موصوف. المجتبی یہ اس میں مفعول، اس کے اندر ہو ضمیر نائب فاعل، اس میں مفعول نائب فاعل سے مل کر یہ بنے گا صفت. موصوف صفت مل کر یہ پھر بھائی مجرور جار کے لیے، جار مجرور مل کر یہ بنیں گے معطوف. پھر معطوف علیہ عطف معطوف مل کر بھائی یہ بنیں گے ظرف مستقر متعلق نازلتن کے. نازلتن صیغہ واحد مؤنث، اس میں فاعل، اس کے اندر ہی ضمیر اس کا فاعل. پھر اسم فاعل اپنے فاعل اور ظرف مستقر سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ بنیں گے بھائی خبر. مبتدا اور خبر یہ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. یہ جملہ لفظاً خبریہ ہے، معناً یہ جملہ ہمارا انشاء واقع ہوگا. اب ہم اس کا لفظی ترجمہ کرتے ہیں. والصلاۃ، والصلاۃ اور رحمت ہو، رحمت نازل ہو علی سید الانبیاء نبیوں کے سردار پر، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چنا ہوا. یعنی ایسا محمد جو ہم نے پڑھا تھا کہ صفت موصوف میں لفظ جو آتا ہے، محمد جو مصطفیٰ یعنی چنا ہو. وعلا اور رحمت نازل ہو، وعلا اس پر،
اس کی آل یعنی وہ آل جو المجتبہ، وہ آل جو چنی ہوئی ہے۔ امید ہے کہ بھائی یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جو بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو آپ وہ مجھ سے واٹس ایپ پر پوچھ سکتے ہیں۔